वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह ने सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन से एक बार फिर टेलीफोनिक राबता किया है और दोनों रहनुमाओं ने पानी के मसले पर मुशावरत के अमल को आगे बढ़ाने पर इत्तेफाक किया है। रिपोर्ट के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने टेलीफोनिक गुफ्तगू के दौरान नहरों के मसले को हल करने के हवाले से मामलात को आगे बढ़ाने का फैसला किया। राना सनाउल्लाह ने कहा कि तमाम मामलात को अफाम तफहीम से हल करने पर यकीन रखते हैं। वाटर रिकॉर्ड के मुताबिक किसी सूबे का पानी किसी दूसरे सूबे को मुंतकिल नहीं किया जा सकता और ना ही किया जा रहा है। उनका कहना था कि पानी की तकसीम इंतजामी और तकनीकी मसला है जिसका हल भी इंतजामी और तकनीकी बुनियादों पर किया जाएगा। किसी सूबे की हक तलफी मुमकिन नहीं। सूबों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए जाएंगे और मुशावरत के अमल को मजीद वुसअत दी जाएगी। दूसरी जानिब सूबाई वज़ीर बल्दियात सईद गनी ने वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह और वफाकी वज़ीर मुसद्दिक़ मलिक के बयानात को पीपल्स पार्टी को सियासी नुकसान पहुँचाने की कोशिश करार दे दिया है। उन्होंने कहा, इत्तेहादी जमात हमारे लिए मसाइल का सबब बनेगी तो साथ चलने पर सोचेंगे ज़रूर। नहरों पर मौक़े बदलने की बात पीपल्स पार्टी को सियासी नुकसान पहुँचाने की कोशिश है। पीपल्स पार्टी ने ना कभी समझौता किया है न करेगी। सदर के पास कोई एग्जीक्यूटिव इख्तियार नहीं। उन्होंने चैलेंज करते हुए कहा कि अगर कोई ये दावा करता है कि सदर ने इस मंसूबे पर दस्तखत किए हैं तो वो सबूत सामने लाए। वज़ीर आज़म भी कैनास की मंजूरी नहीं दे सकते। उन्होंने कहा कि सिंध के वसाइल बिलखुसूस पानी और गैस पर सबसे पहला हक सिंध के अवाम का है। हमें किसी सूबे को पानी देने पर एतराज़ नहीं, लेकिन सिंध को उसके हिस्से का पानी मुकम्मल तौर पर न देना नाकाबिल कबूल है। वफाकी वजीर आबी वसाइल मोइन वट्टू ने इंकशाफ करते हुए कहा है कि नहरों का मामला गलत फहमी और मुशावरत न होने के बायस से तनाज़े का शिकार हुआ। अब इस पर मुज़ाकरात शुरू हो चुके हैं और ये मामला खुश उसलूबी से तय पा जाएगा। मोइन वट्टू ने कहा कि एक ग्रीन पाकिस्तान मंसूबे के तहत 2 नहरें सिंध और 2 पंजाब में और 1 बलूचिस्तान में बननी है। उनका कहना था कि हर सूबा अपने हिस्से के पानी को अपनी मर्जी से इस्तेमाल कर सकता है। मुल्क में हालिया बारिशों के बायस पानी की दस्तयाबी में इजाफे के बाद इरसा ने सूबों को पानी की फराहमी बढ़ा दी है। इरसा तर्जुमान के मुताबिक पंजाब को 23,800 से बढ़ाकर पानी की फराहमी 64,800 क्यूसेक कर दी गई है, जबकि 10,000 क्यूसेक का इजाफा करके सिंध का हिस्सा 45,000 क्यूसेक कर दिया गया है। इरसा तर्जुमान का कहना है कि बलूचिस्तान को पानी की फराहमी 500 और खैबर पख्तूनख्वा को 1900 क्यूसेक है, जबकि खरीफ के लिए पानी की कमी का तखमीना 43% से कम होकर 27% पर आ गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से UAE के नायब वज़ीर आज़म शेख अब्दुल्ला बिन ज़ायद अल नहयान ने मुलाकात की है। मुलाकात में इलाकाई सूरत हाल और आलमी पेशरफ्त पर भी तबादला ख्याल किया गया। गुफ्तगू के दौरान वज़ीर आज़म ने बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के अज़्म का इयादा किया। शहबाज शरीफ ने मुख्तलिफ शोबों में UAE की मुसलसल हिमायत को सराहा। वज़ीर आज़म ने दोनों ममालिक के दरमियान 2 तरफ़ा ताउन की मज़बूत रफ्तार पर इत्मीनान का इजहार किया। शेख अब्दुल्ला बिन ज़ायद अल नहयान ने UAE में पाकिस्तानी कम्यूनिटी के ताउन को भी रहा। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान मुफाहमत की मुतादिद यादाश्तों पर दस्तखत हो गए हैं। इस अहम मौके पर पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म व वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और UAE के नायब वज़ीर आज़म व वज़ीर ख़ारजा शेख अब्दुल्ला बिन ज़ायद अल नहयान ने शिरकत की। दोनों ममालिक के दरमियान सक़ाफ़त, काउंसलर उमूर और बिज़नेस काउंसिल के क़याम से मुतालिक यादाश्तों पर दस्तखत किए गए। मुआहिदे क़ौमी विरसा और सक़ाफ़त डिवीज़न, ख़ारजा वज़ारतों और फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के दरमियान तय पाए। तक़रीब से खिताब में इसहाक़ डार ने कहा कि पाकिस्तान और UAE के बरादराना ताल्लुकात मुख्तलिफ मनसूबों में ताउन की बुनियाद बन चुके हैं। शेख अब्दुल्ला बिन ज़ैद ने पुरतपाक इस्तक़बाल पर शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत किया जाएगा। पाकिस्तान और रवांडा के ताल्लुकात में नई पेशरफ्त हुई है। दोनों मुल्कों के माबैन सरमायाकारी समेत दीगर मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत कर दिए गए। रवांडा के उमूर खारजा और बैनुल अक़वामी ताउन के वजीर ओलिवर जैन ने आज वजारत खारजा इस्लामाबाद गए, जहां नायब वजीर आज़म और वजीर खारजा सेनेटर मोहम्मद इसहाक़ डार ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। दोनों वज़ीर खारजा ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। नायब वजीर आज़म इसहाक़ डार का कहना था कि रवांडा के वजीर खारजा की पाकिस्तान आमद का खैर मकदम करते हैं। पाकिस्तान रवांडा के साथ ताल्लुकात को बहुत
बहत अहमियत देता है। दोनों मुमालिक दो तरफा ताल्लुकात और ताउन को मजीद मजबूत बनाने के लिए पुरआज़म हैं। पाकिस्तान रवांडा की तरक्की करती मईशत में अहम किरदार अदा कर सकता है। रवांडा के वजीर खारजा ने कहा कि हम चाहते हैं कि पाकिस्तानी कारोबारी शख्सियात रवांडा में बिजनेस करें। दोनों मुमालिक के दरमियान ताल्लुकात बाहमी एहतराम पर मबनी है और हम इन ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम बनाने के लिए आला सतह के दौरे जारी रखेंगे। उन्होंने कहा कि रवांडा पाकिस्तान को सालाना $26 मिलियन की बरामदात करता है। पाकिस्तान और रवांडा आलमी अमन के फरोग के लिए मिलकर काम कर रहे हैं। पाकिस्तान में टेक्सटाइल का शोबा इंतहाई अहमियत का हामिल है और मुल्की मईशत की मजबूती है। पाकिस्तानी टेक्सटाइल की बरामदात बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई हैं। इस नुमाया कारकर्दगी पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हुकूमती टीम और निजी शोबे को खिराज तहसीन पेश किया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तानी टेक्सटाइल सेक्टर ने एक और संग मील अबूर कर लिया। पाकिस्तानी टेक्सटाइल बरामदात बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गयी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हुकूमती टीम और निजी शोबे को खिराज तहसीन पेश किया। जुलाई 2024 से मार्च 2025 के दौरान बरामदात में 9.38% इजाफा हुआ। पाकिस्तानी टेक्सटाइल बरामदात $13.613 अरब की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गयी। मार्च 2025 में टेक्सटाइल बरामदात में 6.27% का इजाफा रिकॉर्ड। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है टेक्सटाइल बरामदात में इजाफा हुकूमती मौशी पॉलिसियों की दुरुस्त सिमत का सबूत है। पाकिस्तानी मईशत की मजबूती और आलमी मंडियों में मसनूआत की मांग में इजाफे का मजहर है। बरामदात में मुस्बत मौशी आशारिये हुकूमत पाकिस्तान और निजी शोबे के दरमियान करीबी ताउन और मुसलसल मेहनत का नतीजा करार। हुकूमत ऐसे तमाम इक़दाम जारी रखेगी जो कारोबार दोस्त माहौल पैदा करें। हुकूमत मुल्की बरामदात को मुस्तहकम बुनियादों पर इस्तेमाल करने के लिए पॉलिसी साजी कर रही है। हुकूमत कारोबारी बरादरी के लिए साजगार माहौल फराहम करने के लिए पुरआज़म। टीम दिन रात मेहनत करके इस कोशिश में है कि पाकिस्तान को इक़्तिसादी तरक्की की राह पर गामज़न रखा जाए। रोजगार, सरमायाकारी और बरामदात तीनों में तवाज़ुन के साथ इजाफा हो, यही कोशिश है। जमीयत उलमा इस्लाम फे ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लाल झंडी दिखा दी। इत्तेहाद ना करने का हतमी फैसला कर लिया। मरकजी जनरल कौंसिल इजलास में तय किया गया कि JUI PTI के साथ किसी बाज़ाब्ता सियासी इत्तेहाद या अलायंस का हिस्सा नहीं बनेगी। इजलास में वाज़ेह किया गया कि PTI की क़यादत न सिर्फ दाखिली इख्तलाफ का शिकार है बल्कि कोई वाज़ेह पॉलिसी या फैसला सामने नहीं आ रहा। JUI का मौक़िफ़ है कि ऐसे गैर मुस्तहकम सियासी प्लेटफॉर्म से इत्तेहाद का कोई फ़ायदा नहीं। फैसले के मुताबिक JUI सिर्फ इशू टू इशू या मामला बातचीत तक महदूद रहेगी, लेकिन किसी सियासी इत्तेहाद में शामिल नहीं होगी। मरकजी काउंसिल इजलास में यह भी फैसला किया गया कि JUI हुकूमत मुखालिफ अपनी अलग तहरीक चलाएगी, जिसकी हिकमत अमली तय करने के लिए जमात ने तमाम हतमी इख्तियारात सरबराह मौलाना फजलुर रहमान को दे दिए हैं। JUI फे और जमात इस्लामी के इत्तेहाद से हुकूमत को कोई खतरा नहीं। मुल्की मईशत तरक्की कर रही है। सिर्फ एक जमात की जानिब से मामूली नौयत के सियासी बुलबुले बनते हैं। मौलाना फजलुर रहमान और जमात इस्लामी का इत्तेहाद सियासी तौर पर खुशाइंद है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मलिक मोहम्मद अहमद खान का कहना था कि दोनों जमातें माजी में भी मुत्तहदा मजलिस अमल के प्लेटफॉर्म से काविशें कर चुकी हैं। हुकूमत का काम किसानों को सहूलत फराहम करना है। हुकूमत जब सपोर्ट प्राइस के मसले से बाहर निकल रही है तो इसे किसानों के दीगर मसाइल को भी देखना होगा। उनका मजीद कहना था कि दहशतगर्दी के खात्मे के लिए सिपह सालार ने वो बात की जिसके पीछे पूरी कौम खड़ी है। कोई एक ग्रोह हमसे हमारा मुल्क और हमारी तर्ज मुआशरत छीन नहीं सकता। पाकिस्तानी एक मजबूत कौम है और दहशतगर्दी का डट कर मुकाबला करेंगे। JUI के साथ इत्तेहाद न होने के मामले पर चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का रद्द अमल भी आ गया है। बैरिस्टर गौहर ने अपने रद्द अमल में कहा, JUI एक बड़ी जमात है, उनका जो भी फैसला होगा कबूल होगा। हमारे पास ऑफिशियल उनकी तरफ से अभी ऐसा कुछ नहीं आया। बैरिस्टर गौहर अली ने कहा कि असलम गौरी ने बयान दिया, हमने कुछ फैसले किए हैं। बानी PTI से मुलाकात के लिए हम बहुत अरसे से अदालत के दरवाजे खटखटा रहे हैं। अदालत को चाहिए बुनियादी हक दे। अदालत का मतलब है ये कि वो आज़ाद हो। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारण ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि 26वीं तरमीम ढांचाजाती इस्लाहात थी जो कि निज़ाम की बेहतरी के लिए की गई। मेरे ख्याल में 26वीं आईनी तरमीम के बाद किसी तरमीम की ज़रूरत नहीं। वफाकी वज़ीर कानून ने कहा कि
علم غیب کسی کے پاس نہیں، ضرورت کے تحت کل کو اگر کوئی چیز کرنا پڑی تو تمام اتحادی جماعتیں اور پارلیمنٹ بیٹھ کر سوچیں گے۔ اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ آئینی بینچ کے قیام سے روزمرہ کیسز میں کمی ہوئی ہے، فوجی تنصیبات پر حملہ کرنے پر پھولوں کے ہار تو نہیں پہنائے جائیں گے، ایسے ملزمان کو قانونی کارروائی کا سامنا تو کرنا پڑے گا، عدالتیں جو فیصلہ کریں گی اس پر سر تسلیم خم کریں گے۔ زراعت پاکستان کا اہم ترین شعبہ ہے اور اسی حوالے سے کاشتکاروں کو سہولیات پہنچانا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ پاکستان بھر میں گندم کے کاشتکاروں کے لیے پنجاب کا ریکارڈ پیکیج سر فہرست ہے، جس کے لیے وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس میں اہم فیصلوں کی منظوری دی گئی ہے۔ اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے گندم کے کاشتکاروں کے لیے 110 ارب روپے کے مجموعی پیکج کا اعلان کر دیا۔ یہ مختلف کیٹیگریز میں کاشتکاروں کو سہولت دے گا۔ گندم کے کاشتکاروں کے لیے 25 ارب روپے کی ویٹ فارمر سپورٹ پروگرام امدادی پیکج کی منظوری بھی دی گئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر گندم کے کاشتکاروں کو 5000 فی ایکڑ ملیں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے صوبائی وزیر زراعت کو گندم کی خریداری مہم کی مانیٹرنگ کرنے کی بھی ہدایت جاری کر دی ہے۔ پرائس کنٹرول ڈپارٹمنٹ گندم خریداری مہم میں معاونت کرے گا۔ بینک آف پنجاب کو 100 ارب روپے کی کریڈٹ لائن قائم کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اجلاس میں بریفنگ میں بتایا گیا کہ کسان کارڈ کے ذریعے گندم کے کاشتکاروں نے تقریباً 55 ارب روپے کی زرعی مداخل خریدی۔ گندم کے کاشتکاروں کو 9,500 ٹریکٹر پر 10 ارب روپے سبسڈی دی گئی، جبکہ ٹیوب ویل سیڈ اور سولرائزیشن کی مد میں بھی سبسڈی دی جا رہی ہے۔ صوبے بھر میں سب سے زیادہ گندم اگانے والے کاشتکاروں کو لاکھوں روپے کے انعامات اور ٹریکٹرز بھی دیے جائیں گے۔ مجموعی طور پر گندم اگاؤ مہم میں کاشتکاروں کو 10 کروڑ 40 لاکھ روپے بطور انعام ملیں گے۔ پنجاب میں گندم کے کاشتکاروں کی رہنمائی کے لیے 1.25 ارب روپے کا ایگریکلچر انٹری پروگرام شروع کیا گیا ہے، جس میں 1000 انٹری صوبے بھر میں گندم کے کاشتکاروں کی رہنمائی اور معاونت کے لیے فیلڈ میں موجود ہے۔ پنجاب میں گندم کے کاشتکاروں کی رہنمائی کے لیے 1.25 ارب روپے کا ایگریکلچر انٹرنی پروگرام شروع کیا گیا ہے، جس میں 1000 انٹرنی صوبے بھر میں گندم کے کاشتکاروں کی رہنمائی اور معاونت کے لیے فیلڈ میں موجود ہیں۔ کپاس کاشت کرنے والے کسانوں کو 25,000 روپے فی بلاک مجموعی طور پر 37.5 کروڑ روپے ملیں گے۔ یہ تمام چیزیں کسانوں کو بہترین سہولیات دیں گی، جس سے زرعی شعبہ ترقی کرے گا۔ پنجاب میں حالات خراب کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ پنجاب میں امن و امان کے قیام کے لیے پنجاب حکومت اقدامات کر رہی ہے۔ پنجاب میں کسانوں کو ان کا حق دیا جا رہا ہے، کسانوں کے نام پر سیاست نہ کی جائے۔ لاہور میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے صوبائی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری نے کہا کہ مریم نواز نے کسانوں کو بڑا ریلیف پیکج دیا ہے۔ گندم کے کاشتکاروں کے لیے 109 ارب روپے کا پیکج دیا گیا ہے۔ گندم کے کاشتکاروں کو 5000 روپے فی ایکڑ ملیں گے۔ انہوں نے کہا کہ فلور ملز مالکان کو گندم کی خریداری کا پابند بنایا گیا ہے۔ فلور ملز 25% گندم خریداری کی پابند ہوں گی۔ کاشتکاروں کو ہر فصل کے لیے رقم فراہم کی جائے گی۔ گندم کے کاشتکاروں کو 10 ارب روپے کی سبسڈی پر 9500 ٹریکٹر دیے جائیں گے۔ سندھ بھر میں آج سے انسداد پولیو مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں بچوں کو پولیو کے خطرے پلا کر مہم کا باضابطہ افتتاح کر دیا۔ ایمرجنسی آپریشن سینٹر کے مطابق 7 روزہ انسداد پولیو مہم 27 اپریل تک جاری رہے گی۔ مہم میں 1 کروڑ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے خطرے پلائے جائیں گے۔ کراچی میں 27,60,000 بچوں کو خطرے پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے، جبکہ سندھ بھر میں 69,724 پولیو ورکرز بچوں کو خطرے پلائیں گے۔ مہم کے دوران انسداد پولیو ٹیموں کی سیکیورٹی کے لیے 24,552 اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔ کراچی میں 20,000 سے زائد انسداد پولیو ورکرز مہم کا حصہ ہیں۔ مہم کے دوران کراچی میں 5,000 سے زائد سیکیورٹی اہلکار تعینات ہیں۔ شہر میں ہیٹ ویو کے پیش نظر پولیو ورکرز کو پانی اور ORS فراہم کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے انسداد پولیو مہم کے آغاز پر منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ پولیو کے خاتمے کے لیے حکومت سندھ پرعزم ہے۔ بچوں کو معذوری سے بچانا ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری ہے۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ شدید گرمی کے باوجود فرنٹ لائن ورکرز قوم کے مستقبل کو محفوظ بنانے میں مصروف ہیں۔ والدین سے اپیل ہے کہ وہ پولیو ورکرز کا خیر مقدم کریں اور بچوں کو لازمی طور پر پولیو کے قطرے پلائیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ پولیو کا کوئی علاج نہیں، صرف ویکسین ہی معذوری سے بچا سکتی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا تھا کہ یہی ویکسین حج عمرہ پر جانے والے افراد کو بھی دی جاتی ہے اور بار بار پولیو کے قطرے پلانے سے کوئی نقصان نہیں بلکہ تحفظ بڑھتا ہے۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ صرف 2 قطرے ہمارے بچوں کو عمر بھر کی معذوری سے بچا سکتے ہیں، اس لیے یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ کوئی بچہ ویکسین سے محروم نہ رہے۔
مسیحوں کے روحانی پیشوا پوپ فرانسس کے انتقال کی خبر نے پوری دنیا کو گہرے صدمے سے دوچار کر دیا۔ پوپ فرانسس پچھلے کئی مہینوں سے بیمار تھے اور اسپتال میں بھی زیر علاج رہے تھے۔ پوپ فرانسس نے 88 سال کی عمر میں پائی ہے۔ پوری دنیا سے ان کی وفات پر گہرے دکھ کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ رومن کیتھولک چرچ کے 266ویں پوپ فرانسس 88 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ ویٹیکن کے کیمرلنگو کارڈینل کیون فرل نے ان کے انتقال کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ آج صبح 7:30 بجے روم کے برشپ فرانسس اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ پوپ فرانسس پچھلے کچھ مہینوں سے پھیپھڑوں کی بیماری اور نمونیا میں مبتلا تھے۔ اس کے باوجود انہوں نے گزشتہ روز ایسٹر پر سینٹ پیٹرز اسکوائر میں اربی دعا بھی کی۔ ویٹیکن کے مطابق پوپ فرانسس کی آخری رسومات بیسیلیکا آف سینٹا ماریا میگیور میں ادا کی جائیں گی، جس کی انہوں نے خود وصیت میں ہدایت کی تھی۔ ویٹیکن کی جانب سے جاری بیان میں پوپ فرانسس کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ ان کی پوری زندگی خداوند اور چرچ کی خدمت کے لیے وقف رہی۔ پوپ فرانسس، جن کا اصل نام خورکے ماریو برگولیو تھا، ارجنٹینا کے شہر بیونس آئرس میں پیدا ہوئے اور 2013 میں پوپ منتخب ہوئے۔ وہ نہ صرف پہلے لاطینی امریکی بلکہ پہلے یسوعی پاپا بھی تھے۔ ان کا دور پوپائی اصلاحات، عاجزی، سماجی انصاف اور ماحولیات کی حفاظت کے لیے اقدامات سے بھرپور رہا۔ وہ پہلے پوپ ہوں گے جنہیں ویٹیکن کے باہر دفن کیا جائے گا۔ پوری دنیا سے عوامی سطح پر اور اعلیٰ شخصیات کی جانب سے تعزیتی پیغامات کا سلسلہ جاری ہے اور شدید افسوس کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ پوپ فرانسس انسانیت کے علمبردار تھے اور فلسطین میں جاری مظالم پر آواز بلند کرنے والی شخصیات میں شامل تھے اور غزہ میں جنگ بندی کے داعی تھے۔ پوپ فرانسس امن، رواداری اور انسان دوست سفیر تھے، جس کا اعتراف عالمی سطح پر کیا جاتا ہے۔ وزیر اعظم اور صدر مملکت کا پوپ فرانسس کی وفات پر اظہار افسوس۔ حکومت پاکستان اور پاکستانی عوام کی طرف سے ویٹیکن سٹی، عالمی مسیحی برادری اور دنیا بھر میں ان کے چاہنے والوں سے دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ پوپ فرانسس کی یہ رحلت پوری دنیا بالخصوص مسیحی برادری کے لیے ایک ناقابل تلافی نقصان ہے۔ پاپائے روم اربوں انسانوں کو اچھائی کی ترغیب، امن و سلامتی کے لیے رہنمائی فراہم کرتے رہے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ پوپ فرانسس کا طرز عمل نہ صرف مسیحی دنیا کے لیے بلکہ تمام مذاہب کے پیروکاروں کے لیے مشعل راہ رہا۔ پوپ فرانسس کا گزشتہ روز ایسٹر کے موقع پر غزہ اور فلسطین میں فوری جنگ بندی اور انسانی حقوق کی پامالی روکنے کا بیان ان کی پرامن اور انسانیت کی محبت سے بھرپور شخصیت کی عکاسی ہے۔ پوپ فرانسس کے انتقال پر عالمی رہنماؤں نے افسوس کا اظہار کیا ہے۔ لاہور سے باکو براہ راست پروازیں بحال ہونے پر وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے خیر مقدم کیا گیا ہے۔ پروازوں کو سیاحت اور علاقائی روابط کے لیے ایک اہم سنگ میل قرار دے دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے خواتین کی شاندار نمائندگی پر فخر کا اظہار بھی کیا۔ اس حوالے سے رپورٹ دیکھیے۔ 2 سال کی تعطل کے بعد لاہور اور آذربائیجان کے دارالحکومت باکو کے درمیان PIA کی براہ راست پروازیں بحال کر دی گئیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اس پیش رفت کو خوشائند قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ پروازیں سیاحت کے فروغ اور علاقائی روابط کے لیے ایک اہم سنگ میل ہیں۔ وزیر اعظم نے افتتاحی پرواز کی قیادت کرنے والی محترمہ شاہدہ اسماعیل کو خراج تحسین پیش کیا اور کہا کہ پاکستانی خواتین ہوابازی سمیت ہر شعبے میں شاندار کارکردگی دکھا رہی ہیں۔ وزیر اعظم نے پاکستان اور آذربائیجان کے تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کے عزم کا اعادہ کیا اور کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان تمام شعبوں میں تعاون کو مزید گہرا کیا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے وفاقی وزیر خواجہ آصف اور ان کی ٹیم کی کوششوں کو بھی سراہا، جن کی محنت سے یہ تاریخی رابطہ بحال ہوا۔ شاعر مشرق، مفکر پاکستان ڈاکٹر علامہ محمد اقبال وہ عظیم شخصیت تھے جنہوں نے نہ صرف بر صغیر کے مسلمانوں کو علیحدہ وطن کا خواب دکھایا بلکہ اپنی شاعری اور فلسفے سے خودی اور بیداری کی نئی لہر پیدا کی۔ اقبال نے اپنی شاعری میں وہ قوت اور جذبہ پیدا کیا جس سے قوم کا عزم مضبوط ہوا۔ ان کے خواب کی تعبیر پاکستان کی صورت میں ہوئی اور ان کا پیغام آج بھی رہنما ہے۔ آج ان کی 87ویں برسی ہے۔ اسی حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ آج قومی شاعر مشرق اور مفکر پاکستان ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کو ان کی 87ویں برسی پر خراج عقیدت پیش کر رہی ہے۔ اقبال وہ عظیم رہنما تھے جنہوں نے علیحدہ وطن کا خواب دیکھا اور بر صغیر کے مسلمانوں میں شعور اور خودی کی روح پھونکی۔ 1930 میں علامہ اقبال نے الہ آباد میں آل انڈیا مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس میں تاریخی صدارتی خطاب کیا، جس میں مسلمانوں کے لیے ایک جداگانہ ریاست کا تصور پیش کیا۔ یہی تصور بعد ازاں
तहरीक पाकिस्तान की बुनियाद बना। अल्लामा इकबाल 9 नवंबर 1877 को सियालकोट में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम सियालकोट ही से हासिल की। मिशन हाई स्कूल से मैट्रिक और मरे कॉलेज से FA किया। आला तालीम के लिए लाहौर, फिर इंग्लैंड और जर्मनी का सफर किया। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से फलसफे में मास्टर्स, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से कानून की डिग्री और म्यूनिख यूनिवर्सिटी से फलसफे में डॉक्टरेट हासिल की। अल्लामा इकबाल ने तदरीस के फराइज भी अंजाम दिए, लेकिन जल्द ही वकालत को बतौर पेशा इख्तियार कर लिया। इसी दौरान उन्होंने शायरी और सियासी सरगर्मियों में भरपूर हिस्सा लिया। 1922 में बरतानवी हुकूमत ने उन्हें सर के खिताब से नवाजा। इकबाल की शायरी सिर्फ अल्फाज का फन नहीं, बल्कि कौमों की बेदारी का पैगाम है। उनके मशहूर मजमूए कलाम बांगे दरा, बाल जिब्रील, ज़र्ब कलीम और अलमुगान हजाज आज भी पढ़ने वालों को अमल, इत्तेहाद और खुदी का दर्ज देते हैं। इकबाल की तालीमात और कायदे आजम की क़यादत ने मिलकर 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान के क़याम की राह हमवार की। 21 अप्रैल 1938 को इकबाल इस दुनिया से रुखसत हो गए, लेकिन उनके अफकार और शायरी आज भी जिंदा है। उनका मज़ार लाहौर में बादशाही मस्जिद के अहाते में वाक़ है, जहाँ हर साल अक़ीदतमंद उनको खिराज तहसीन पेश करते हैं। इकबाल सिर्फ शायर नहीं, एक तहरीक थे। उनकी सोच, उनका फलसफा आज भी हमें बताता है कि एक जिंदा कौम कैसे बनती है।